क्या आप मसान का शिकार हैं या आपके ऊपर कोई किसी किस्म का नीला पीला सिफली अलवी जादू किया गया है? आप बंदिश का शिकार हैं या आपके ऊपर जिन्नात का कब्जा है? इसके अलावा अगर आपको आपके दुश्मनों ने परेशान किया हुआ है, दुश्मन बहुत जालिम है, जाबिर है और आप उससे इंतकाम नहीं ले सकते, तो इस वीडियो को खुदारा मिस ना की। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अली अली दोस्तों, अली अली दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर हाजिर हुआ हूँ एक खास मुंदरा मौला अली सरकार का। जी हाँ, ये मुंदरा इतना खास है, इतना मुजर्रब है कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हर किस्म के मस्सानी जादू के असरात, मसान के हर किस्म के असरात, मसानी देवी का खात्मा, हर किस्म के काले जादू से निजात, हर वो चीज जो आपके कामों में रुकावट डालती है, जो आपके लिए किसी किस्म का किसी ने बद नजरी की हो, आपका पुतला गुड्डा तावीज़ात बनाकर दबाए गए हों, या आपके लिए किसी ने कोई भी ऐसा काम किया हो जिसकी वजह से आप रुकावट या परेशानियों में घिरे हुए हैं, आपका काम कारोबार तबाह हो गया है, या आप कर्जे के नीचे आ गए, सितारों के असरात हैं, या आपके ऊपर बंदिश लगी है, तो इस मुद्रा शरीफ को सुने। इंशाअल्लाह अज़ीज सिर्फ 3 मरतबा रोज़ाना सुनने से 3 से 7 दिनों के अंदर अंदर अल्लाह के फजल करम से हर किस्म के असरात आपसे ख़त्म हो जाएंगे। अल्लाह अपना इंतहाई करम करेगा। अल्लाह पाक बहुत रहीम है, बहुत करीम है। ये मुद्रा, जी हाँ, ये मुद्रा खास अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, जिस जिस अहबाब को भी मैंने इसका तोड़ किया, जिस जिसको भी बताया, उसने इसको शुरू किया, अल्लाह के फजल करम से अपना रहम और फजल अल्लाह ताला उसके ऊपर फरमाता है। उसके तमाम जादू जिन्नात के असरात दूर हो जाते हैं। पुतला गुड्डा जो भी उसका दबाया गया हो, वो उसके असरात को रद्द कर देता है, फना कर देता है। तो आए आप भी मेरे साथ इस कार्य खैर में शामिल हो जाए। इस मुद्रा शरीफ को सुने। अल्लाह पाक मुझ पर और आप पर अपनी मेहरबानियां करे। अल्लाह पाक हम सब पे अपना रहम करे। अल्लाह पाक हम सब पे अपने फजल और निगाह करम रखे। अल्लाह पाक हमें अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे, जादू जिन्नात से महफूज रखे, दुश्मन के शर से महफूज रखे। दोस्तों, ये मुद्रा खास, जी हाँ, ये मुद्रा खास हर किस्म के जादू का इलाज है, खास करके मसान के जादू का इलाज। आप अहबाब के किसी भी किस्म का कोई रूहानी मसला हो, कोई भी काम हो, आप मेरे दिए गए नंबर 030047875870 0306759655 पर मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अपने इलाज के लिए, अपने रूहानी मसाइल के हल के लिए करने वाली अल्लाह की ज़ात है, लेकिन इंतहाई एतमाद और यकीन के साथ आप इस फ़कीर से रब्ता करें। अल्लाह पाक आपकी मुश्किलें, परेशानियाँ, बंदिशें दूर फरमाएगा, जादू जिन्नात को ख़त्म करेगा, करने वाली अल्लाह की ज़ात। तो दोस्तों, बढ़ते हैं वापस अपने अमल की तरफ। ये मुद्रा शरीफ आप लोगों ने सुनना है 3 दफ़ा रोज़ाना, एक सीक्वेंस में सुने। अपने पास पानी का गिलास रख लें, 2 अगरबत्तियाँ जलाएं। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल करम से हर किस्म के मसानी जादू का असरात टूट जाएंगे, मसान की देवी आपसे भाग जाएगी या जल जाएगी इंशाअल्लाह ताला। तो आए इस मुद्रा शरीफ को सुनते हैं। मैं इसको पढ़ता हूँ, आप भी इसको तवज्जो से सुने। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन बिअददि कुल्लि ज़र्रतिन मिय्यत अल्फ अल्फि मर्रतिन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन बिअददि कुल्लि ज़र्रतिन मिय्यत अल्फ अल्फि मर्रतिन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन बिअददि कुल्लि ज़र्रतिन मिय्यत अल्फ अल्फि मर्रतिन व बारिक व सल्लिम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नादे अलियन मज़ल जाइबे तजदहु अन लका फिल नवाइबे कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजलि बेअज़मतिका या अल्लाह, बेनबुव्वतिका या मुहम्मद, बेवलायतिका या अलियो या अलियो या अली, अदरिकनी फी सबीलिल्लाहि वला तुखलिकनी। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। फ़इन तवल्लौ फ़कुल हस्बियल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल औज़ु बिरब्बिन नास मालिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। नास नास। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील अलम यजअल कैदहुम फ़ी तदलील व अरसल अलैहिम तैरन अबाबील तरमीहिम बिहिजारतिन मिन सिज्जील फ़जअलहुम कअस्फ़िन माकूल। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नादे अलियन मज़ल जाइबे तजदहु अन लका फ़िल नवाइबे कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजलि बेअज़मतिका या अल्लाह, बेनबुव्वतिका या मुहम्मद, बेवलायतिका या अलियो या अलियो या अली। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अल्लाह या रहमान या रहीम या हय्यु या कय्यूम बहक ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। या तनकाईल या मीकाईल या दरदाईल या इसराफील या जिब्राईल या इज़राईल या इसराफील, बहक या अज़ीज़ या लतीफ़ या करीम अल्लाहु समद
یا حفیظ ہو یا حافظ ہو یا ناصر ہو یا قادر ہو، خلق السماوات والارض واللہ یحب المحسنین، یا علی ہو یا علی ہو یا علی۔ اول نام اللہ دا، دوجا نام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا، تیجا نام چوواں یاراں دا، چوتھا نام استاد پیر عبد القادر گیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا، مندرا سید احمد کبیر دا، ہدا پیران پیر دستگیر دا، برکت شاہ علی دی، شاہ و شاہ علی، شاہوں کا شاہ علی، بادشاہ علی، مشکل کشا علی، نائب رسول اللہ علی۔ یا علی جتھے تیرا نام لیا اتھوں بلاٹ علی، سلطان علی جی کھینچو نیزہ مارو، سلطان احمد کبیر تو بھی زنجیر تانو، جادوگراں دی پتلی کچا مسان ڈالیے، جادوگراں دی پتلی کچا مسان ڈالیے، تمام جادوگر کہتے ہیں رام رام، رام کی کیا مجال، ڈگر میں ٹھوکر لگا زمین میں دھنسا، جادوگراں دی پتلی پھرتی تھی ڈال ڈال، کجی سے میں پکڑا لے کر تیرا نام، علی یا علی یا علی، بی علی او بی علی او بی علی او یا علی او یا علی او یا علی۔ کالی کلکتے والی بھیرو ہنومان سبھی زیر کیتے برکت نال قرآن، جادو بننے سارے مٹھاں دے وار، ظلمت دا ٹوٹیا زور، گولی خنجر کٹار دلدل اتے چڑھیا شیراں دا سوار، ہوئی ترت تیاری بننے سب ہتھیار، جن چڑیلاں بھوتنے ڈائن چوڑی چڑیل، چمیار مسان نار سنگھ لونا چماری شیر سدو کمال خان، اللہ بخش جوگی تے بھیروں تے مسان، گرج مار ان کو ایسی ضرب مار، بھاویں کریں 74,000، بھیجے سبھی سر میں ڈر گئے جاندار، زنجیر تبک کو ڈال قید کر لو ساری جگت، کیا کوئی سورما کیا کوئی سورا پت، اختیار جو بھی رکھتا ہو پکڑ کر پچھاڑ مار، جب مشکل پڑی میں تجھے پکاروں چہل کاف، نام جنتری لوہے کے باڑ، گھڑے کا دم مخدوم پچھاڑ، کھاڑ کھاڑ دے دشمن کی کھاڑ، جس نگری میں میرا دشمن ہے وہ نگری اجاڑ، بیابان، یا علی میں غلام حیدری تیرا غلام ذوالفقار، یا علی میں غلام حیدری میں تیرا غلام ذوالفقار، لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار، ہر مصیبت و بلا کو کاٹ دو شاہ علی نامدار، ہر مصیبت اور بلا کو کاٹ دو شاہ علی نامدار، یا علی پڑھو محمد چلے، یا علی پڑھو محمد چلے، نصر من اللہ و فتح قریب، مسجد میں محمد میدان میں علی، دفتر میں محمد تو لشکر میں علی، تن صفا من صفا کول محمد مصطفیٰ، برحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا ان اللہ سیبطلہ ان اللہ یصلح عمل المفسدین وبحق الحق بکلمتہ ولو کرہ المجرم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ مندرا شاہ علی دا دامن بی بی پاک فاطمہ دا، مندرا شاہ علی دا دامن بی بی پاک فاطمہ دا، مدد علی شیر خدا، صدقہ امام حسین و حسن دا، کر ظالم نو تو زیر، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ مندرا تھا دوستو، یہ وہ خاص مندرا ہے جو مسان کے جادو کا خاتمہ کرتا ہے، جو ہر قسم کے کالے جادو کا خاتمہ کرتا ہے، جو ہنومان بھیروں کالکاں کے اثر کو توڑتا ہے۔ میری اس کاوش کو قبول و منظور فرمائے اور آپ لوگوں کے لیے اس کو وسیلہ دارین بنائے۔ اللہ تعالیٰ اس مندر شریف کی برکت سے آپ لوگوں کے ہر قسم کے مسانی جادو سے، ہر قسم کے جنات سے، ہر قسم کے کالے جادو سے، ہر قسم کی بندش، نظر بد، نحوست سیارگان سے محفوظ ہے۔ اللہ پاک میرا اور آپ کا حفیظ ہونے کے پاس ہے۔ اللہ پاک ہم سب پر اپنا کرم کرے، ہم سب کے دسترخوانوں کو وسعت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں سے نحوستیں، بیماریاں، وبائیں، بلائیں دور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اپنے کریم آقا کے صدقے، اپنے مولا علی کے صدقے ہم پر اپنی رحمت کی نظر بنائی رکھے۔ ملتے ہیں نئے عمل میں، اللہ نگہبان۔